अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। हम लोग पियाजे का वकूफ़ी नमू का नज़रिया पढ़ रहे थे। कल हमने इसको शुरू किया था लेकिन कंप्लीट नहीं किया था, तो आज हम इसको कंप्लीट कर लेते हैं। हमने पढ़ा था कि पियाजे ने वकूफ़ी नमू के 4 दर्जात बयान किए: हिस्सी हरकी दर्जा, कबल अमली दर्जा, ठोस अमली दर्जा और रस्मी अमली दर्जा। इनमें से हिस्सी हरकी दर्जा और कबल अमली दर्जा हम लोगों ने कल कर लिया था। कबल अमली दर्जे का एक छोटा सा कॉन्सेप्ट रह गया था, वो मैं आपको आज बता देती हूँ, उसके बाद हम आगे चलते हैं। कबल अमली दर्जे यानी 2 से 7 साल की उम्र में बच्चे में खुद मरकज़ियत या ईगोसेंट्रिज्म पाया जाता है। इसका मतलब ये है कि बच्चा दूसरों के पॉइंट ऑफ व्यू को समझने के काबिल नहीं होता और दूसरों के नज़रिए से या दूसरों के तनाजुर से दुनिया को देखने के काबिल नहीं होता। वो ये समझता है कि जिस तरह की मेरी सोच है, मेरी फीलिंग है और जो कुछ मैं देख सकता हूँ, दूसरे लोगों की भी वही सोच है, उनकी भी वही फीलिंग है और दूसरे लोग भी वही सब कुछ देख सकते हैं। मसलन बच्चा अपनी आंखें बंद करके ये समझेगा कि जिस तरह मुझे दूसरे लोग नज़र नहीं आ रहे तो मैं भी दूसरों को नज़र नहीं आ रहा। इसी तरह एक और मिसाल है कि एक बच्ची किसी बड़े को परेशान देखती है तो वो उसको कोई खिलौना जाके देती है, क्योंकि उसका ख्याल है कि जिस तरह मुझे खिलौने पसंद है और मैं खिलौनों को देखकर खुश हो जाती हूँ तो बड़ा भी उस खिलौने को देखकर खुश हो जाएगा। अब हम वकूफ़ी नमू के तीसरे दर्जे को देखते हैं, ठोस अमली दर्जा। ये 7 से 12 साल तक की उम्र के बच्चे ठोस अमली दर्जे में होते हैं। इस दर्जे की खुसूसियात ये हैं कि एक तो बच्चों के अंदर से खुद मरकज़ियत यानी ईगोसेंट्रिज्म ख़त्म हो जाता है, जिसकी अभी हमने बात की थी। अब बच्चा दूसरों के पॉइंट ऑफ व्यू या नुक्ता नज़र को भी समझ सकता है और इस तरह वो दूसरों के बारे में बेहतर फ़ैसला कर सकता है। मसलन एक बच्चे से पूछा गया कि आपके सामने 2 बच्चे हैं, एक बच्चे ने कप जानबूझकर ज़मीन पर दे मारा और उसको तोड़ दिया और उसके मुकाबले में एक दूसरा बच्चा था जिसने कि दरवाज़ा खोला और दरवाज़े के पीछे कुर्सी के ऊपर ट्रे में बहुत सारे कप पड़े हुए थे। उस बच्चे को नहीं पता था कि दरवाज़े के पीछे बहुत सारे कप पड़े हुए हैं। उसने जब दरवाज़ा खोला तो वो ट्रे गिरी और सारे के सारे कप टूट गए। तो आप ये बताएं कि कौन से बच्चे का कसूर ज़्यादा है और कौन से बच्चे को सज़ा ज़्यादा मिलनी चाहिए। तो छोटे बच्चे जो कि कबल अमली दर्जे में होते हैं वो तो अमूमन ये कहेंगे कि जिस बच्चे ने ज़्यादा कप तोड़े हैं उसको ज़्यादा सज़ा मिलनी चाहिए। लेकिन वो बच्चा जो कि ठोस अमली दर्जे में आ चुका है वो ये कहेगा कि नहीं, जिस बच्चे ने जानबूझकर कप तोड़ा है उसको सज़ा ज़्यादा मिलनी चाहिए। उसकी वजह यह है कि अब ये बच्चा समझ गया है कि दूसरों की नीयत और इरादा कितना अहम होता है, क्योंकि वो दूसरों के नुक्ता नज़र को भी समझना शुरू हो गया है। तो वो दूसरों के बारे में कोई भी फ़ैसला करने से पहले उनकी नीयत और इरादे को मद्देनज़र रखेगा। उसको ये पता है कि जिस बच्चे से ज़्यादा कप टूटे हैं वो उसने जानबूझकर नहीं तोड़े बल्कि वो गलती से टूटे थे। ठोस अमली दर्जे में बच्चे हिंसों का ज़्यादा बेहतर इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं और इसके अलावा वो चीज़ों की दर्जा बंदी करना सीख जाते हैं। मसलन अगर बच्चों के सामने 2 रंगों के फूल रख दिए जाएं और उससे कहा जाए कि तुम डिफरेंट कलर्स के फूलों को अलग-अलग उनके ग्रुप बनाओ, तो वो बआसानी ये काम कर सकता है। वो एक कलर के फूलों को अलग ग्रुप में डाल देगा और एक कलर के फूलों को अलग ग्रुप में डाल देगा। इसी तरह बच्चे तरतीब भी दे सकते हैं। मसलन अगर उनके सामने मुख्तलिफ साइज़ के ब्लॉक्स या रिंग्स या गाड़ियाँ वगैरह या कोई भी खिलौने रखे जाएं और उससे कहा जाए कि तुम इनको इस तरह से तरतीब दो कि सबसे बड़ा पहले, उसके बाद उससे छोटा, उसके बाद उससे छोटा, तो बच्चा बआसानी ये कर सकता है। बच्चा साइज़ के हिसाब से, लंबाई के हिसाब से, वज़न के हिसाब से चीज़ों को तरतीब दे लेता है। ठोस अमली दर्जे में बच्चे के अंदर कंजर्वेशन यानी बका या तहफ़्फ़ुज़ की सलाहियत भी पैदा हो जाती है। जैसा कि हमने पहले डिस्कस किया था कि कबल अमली दर्जे के बच्चे में तहफ़्फ़ुज़ का कॉन्सेप्ट नहीं पाया जाता। उसके सामने अगर 2 ग्लास रख दिए जाएं और उनके अंदर लिक्विड डाल दिया जाए और उसके बाद एक ग्लास को किसी पतले और लंबे ग्लास में उसका लिक्विड डाल दिया जाए तो बच्चा ये कहेगा कि अब ये लिक्विड ज़्यादा हो गया है। इसकी वजह यह है कि बच्चा नए बर्तन की सिर्फ लंबाई को देख रहा है, वो ये नहीं देख रहा कि वो बर्तन लंबा तो है लेकिन वो चौड़ा कम है। लेकिन जब बच्चा ठोस अमली दर्जे पर पहुंचेगा तो अब उसके समझ में ये आना शुरू हो जाएगा
کہ یہ دونوں لیکوڈز ابھی بھی برابر ہیں اور نئے برتن میں ڈالنے کے باوجود یہ لیکوڈ پہلے سے زیادہ نہیں ہوا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ بچہ اب صورتحال کے صرف ایک پہلو کو نہیں دیکھ رہا، وہ دونوں پہلوؤں کو دیکھ رہا ہے۔ وہ یہ حساب لگا رہا ہے کہ نیا برتن اگر لمبا ہے تو وہ ساتھ پتلا بھی ہے، اور اس کو یہ بھی سمجھ آ گئی ہے کہ یہ جوس یا لیکوڈ جو ہے یہ اتنے کا اتنا ہی ہے، کیونکہ اس میں نہ تو کچھ ڈالا گیا ہے اور نہ اس میں سے نکالا گیا ہے، صرف اس کی شکل بدلی ہے، صرف اس کی مطلب اس کو ایک نئے برتن میں ڈال دیا گیا ہے۔ تو تحفظ یا کنزرویشن کو سمجھنے کی یہ صلاحیت جو قبل عملی درجے میں نہیں تھی، یہ اب ٹھوس عملی درجے کے بچے میں پیدا ہو گئی ہے۔ تحفظ کے کانسیپٹ کو سمجھنے کی صلاحیت اور بھی کچھ طریقوں سے جانچی جا سکتی ہے۔ مثلاً بچوں کے سامنے برابر تعداد میں بٹنز کی 2 لائنز لگا دی جائیں اور بچے سے پوچھا جائے کہ کیا یہ دونوں برابر ہیں، تو بچہ کہے گا کہ ہاں جی یہ برابر ہیں۔ اس کے بعد ایک لائن کے بٹنز کو کھلا کھلا کر کے رکھ دیا جائے، تو قبل عملی درجے کا بچہ تو یہ کہے گا کہ اب اس لائن میں بٹن زیادہ ہو گئے ہیں، لیکن جو ٹھوس عملی درجے پر پہنچ چکا ہے وہ بچہ یہ کہے گا کہ نہیں، ابھی بھی یہ دونوں لائنوں میں بٹن برابر ہیں۔ اسی طرح آپ مٹی یا پلے ڈو وغیرہ کے 2 ڈھیلے لیں جو بالکل برابر ہوں اور بچے سے پوچھیں کہ کیا یہ دونوں برابر ہیں، بچہ کہے گا کہ ہاں جی یہ برابر ہیں۔ اس کے بعد ان میں سے ایک ڈھیلے کو پھیلا کر چوڑا کر دیں اور بچے سے پوچھیں کہ کیا یہ اب بھی دونوں برابر ہیں، تو چھوٹا بچہ تو یہ کہے گا کہ پھیلی ہوئی شکل میں مٹی یا پلے ڈو زیادہ ہے، لیکن جو بچہ ٹھوس عملی درجے پر پہنچ چکا ہے وہ کہے گا کہ یہ دونوں برابر ہیں۔ ٹھوس عملی درجے کے اختتام تک بچے حجم یا جسامت کے علاوہ وزن کو بھی سمجھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد وقوفی نمو کا اگلا اور آخری درجہ ہے، اس درجے کو کہا جاتا ہے رسمی عملی درجہ، اور یہ 12 سال کی عمر سے لے کر بالغ ہونے تک ہوتا ہے۔ اس درجے کے اختتام تک انسان کی وقوفی نمو مکمل ہو جاتی ہے۔ اس درجے کی اہم خصوصیات یہ ہیں، سب سے پہلے تو بچہ یا فرد یا نوجوان، کیونکہ اب تو وہ نوجوان بن چکا ہے، تو نوجوان تجریدی تفکر کے قابل ہو جاتا ہے۔ تجریدی تفکر یا ایبسٹریکٹ ریزننگ یا ایبسٹریکٹ تھنکنگ سے مراد ایسی چیزوں کے بارے میں سوچنا جن کی کوئی شکل نہ ہو یا جن کی کوئی تصویر بنا کر ہم پیش نہ کر سکتے ہوں۔ چھوٹے بچوں کی تعلیم کے لیے ہم ان کو مختلف چیزوں کی تصویر بنا کر پیش کرتے ہیں کہ مثلاً یہ بلی ہے، یہ بکری ہے، یہ کرسی ہے، یہ میز ہے، یہ فلانی مشین ہے وغیرہ۔ مثلاً محبت، دوستی، مہمان نوازی، حب الوطنی، یہ ایسے کانسیپٹس ہیں کہ جن کی ہم کوئی شکل نہیں بنا سکتے، لیکن ہم ان کے بارے میں سوچ سکتے ہیں۔ اس قسم کے تعقلات یعنی کانسیپٹس کو تجریدی کانسیپٹس کہا جاتا ہے۔ تو رسمی عملی درجے میں انسان تجریدی تفکر کرنے کے قابل بھی ہو جاتا ہے اور وہ تجریدی کانسیپٹس کے بارے میں بھی سوچ سکتا ہے۔ اس کے علاوہ وہ میتھس کے مشکل فارمولے سمجھ سکتا ہے اور ان کے ذریعے سے پرابلمس کو سالو کر سکتا ہے۔ وہ تناسب، بٹا، اشاریہ وغیرہ کے کانسیپٹ کو سمجھ سکتا ہے۔ اس کے علاوہ وہ ایسے مسائل کو سمجھ سکتا ہے جو اس کے سامنے فزیکلی یا طبعی طور پر موجود نہیں ہیں، یعنی وہ غیر موجود مسائل کو بھی سمجھ سکتا ہے اور ان کو حل کر سکتا ہے۔ اس کے علاوہ رسمی عملی درجے میں نوجوان اس قابل ہو جاتا ہے کہ وہ مفروضے بنا سکے اور ان کی جانچ کر سکے۔ مفروضے کے لفظ سے تو آپ واقف ہی ہوں گی۔ مفروضہ ایسی 2 چیزوں کے درمیان ایک فرض کیا ہوا ریلیشن شپ یا تعلق جس کو کہ ہم ٹیسٹ کرتے ہیں۔ آپ نے نفسیات کے تجرباتی طریقہ کار میں مفروضے کا ذکر پڑھا ہوگا اور یہ بھی پڑھا ہوگا کہ کیسے مفروضہ بنایا جاتا ہے اور کیسے اس کو ٹیسٹ کیا جاتا ہے۔ تو مفروضے صرف سائنسدان نہیں بناتے، بلکہ ہم اپنی عام زندگی میں عام مسائل کو حل کرتے ہوئے روزانہ درجنوں مفروضے بناتے بھی ہیں اور ان کو ٹیسٹ بھی کرتے ہیں۔ تو مفروضے بنا کر ٹیسٹ کرنا رسمی عملی درجے کی اہم خاصیت ہے۔ اس کے علاوہ رسمی عملی درجے کی اہم خاصیت یہ ہے کہ نوجوان ایک واقعے کی مختلف توجیحات کرنے کے قابل ہو جاتا ہے۔ مثلاً اگر آپ کسی نوجوان سے پوچھیں کہ بیماری کیوں پیدا ہوتی ہے تو وہ آپ کو بتائے گا کہ بیماری کے پیدا ہونے کی بہت ساری وجوہات ہو سکتی ہیں، مثلاً جراثیم کا حملہ
یا امیونٹی کی کمی یا غذا کا ناقص ہونا وغیرہ۔ لیکن وہ بچہ جو ابھی رسمی عملی درجے پر نہیں پہنچا، وہ ایک بات کی صرف ایک وجہ بیان کرے گا۔ تو اسٹوڈنٹس، اس سبق میں ہم نے سیکھا کہ ٹھوس عملی اور رسمی عملی درجے میں فرد کے اندر کون کون سی وقوفی صلاحیتیں پیدا ہو جاتی ہیں۔